औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद और सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। तमाम सुनने वालों और देखने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे और आपके लिए ढेर सारी खुशियां लेकर आए। आपका आने वाला दिन खुशियों वाला हो और बरकतों वाला हो। आज हम बात करेंगे सैटर्न के रेट्रोग्रेड के ऊपर कि ये ज़ुहल जो है जब रिवर्स होता है, रेट्रोग्रेड होता है, हर साल होता है, 1.5 से 4 माह के लगभग ये दुरानी होता है। 140-39 दिन का ये ड्यूरेशन जो है ये बहुत अहमियत का हामिल है। इस दौरान बहुत सारी चीज़ें बेहतर भी हो सकती हैं, बहुत सारे मसाइल भी जन्म ले सकते हैं। ज़्यादातर ये मून साइन लोगों को इफेक्ट करेगा। मून साइन लोगों के ऊपर इस ट्रांजिट के या इसके रेट्रोग्रेड के बड़े असरात होंगे। कुछ जॉडिकल साइन को ये बहुत पॉजिटिव एनर्जी देगा और कुछ लोगों को थोड़े से मसाइल का सामना भी हो सकता है, क्योंकि ये हर साल पीछे हटता है। ये एक आसमानी कौंसल की एक तरतीब है। आसमान के ऊपर ये एनर्जीज पैटर्न्स हैं जो हर साल अपनी तब्दीली करते हैं, चीज़ें बदलती हैं, अपने हाउसेस चेंज करते हैं, उसके इफेक्ट्स होते हैं। बेसिकली ज़ुहल जो है एक ऐसा मुअल्लिम है जो इंसान को ज़माने के नशे व फराज से गुजारता है। ये आपको बेहतरी की जाने भी लेकर जाता है, नीचे भी लेकर आता है, ऊपर भी लेकर जाता है। मगर इसमें एक चीज़ है कि ये नज़्म ज़ब्त रखता है, ये तरतीब लेकर आता है। जब कुछ चीज़ें तरतीब से चलती हैं, नज़्म ज़ब्त से चलती हैं, तो पॉजिटिविटी आती है। जब हम बेहंगम चीज़ों को करते हैं, बगैर नज़्म ज़ब्त करते हैं, कोई तरतीब नहीं होती, फिर मसाइल होते हैं। बेसिकली ज़ुहल हमारे मकाफ़ात अमल का प्लैनेट भी है और वक़्त का बादशाह भी है। ये तकरीबन हर साल 4.5 माह तक रेट्रोग्रेड रहता है। ये दौर ना तो इतना ज़्यादा अच्छा होता है, ना इतना ज़्यादा बुरा होता है। मिली जुली कैफियत रहती है, बहुत सारी चीज़ें बेहतरी की जानब भी जाती हैं और बहुत सारे मसाइल भी जन्म लेते हैं। इस दौरान कुछ चीज़ों को हमने अपने नज़्म ज़ब्त से करना होता है और किस चीज़ों को गौर व फिक्र से करना होता है। ये जो रेट्रोग्रेशन होगी ये ज़्यादातर मून साइन लोगों को अफेक्ट करेगी और उस दौरान कुछ ज़िंदगी में डाउनफॉल भी आ सकता है, पॉजिटिव एनर्जी भी आ सकती है। अगर इस दौरान अपना राब्ता अपने रब से जोड़ना है, आका करीम से जोड़ना है, मोहम्मद वाले मोहम्मद से जोड़ना है, इस रेट्रोग्रेशंस के दौरान मोहम्मद वाले मोहम्मद से जुड़ने का सुनहरी मौका है। अगर इस दौरान हम उनकी ज़ात अक़दस से कुछ हासिल कर सकते हैं तो जुड़ जाएं। अल्लाह ताला आका करीम के तवस्सुल से, मोहम्मद वाले मोहम्मद के वसीला अतहर से बहुत पॉजिटिविटी देने वाली है। हमें मांगना ही नहीं आता तवस्सुल, हमें मांगना ही नहीं आता वसीला। जिनके तवस्सुल से, जिनके वसीला से कायनात का निज़ाम चल रहा है, अगर हम उन्हीं के तवस्सुल से मांगे तो हमारे दामन भी भर जाएं, हमारी झोलियां भी भर जाएं, कोई चीज़ खाली ना रहे। अच्छा, सबसे पहले आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और साथ में बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाना है ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। आज हम बात करेंगे बुर्ज सौर के ऊपर, टॉरस ख़वातीन और हज़रात के ऊपर। टॉरस ख़वातीन और हज़रात के ऊपर ये जो होगा अरसा 4.5 माह का कैसा रहेगा और इस दौरान ये जो रेट्रोग्रेशंस होगी, ज़ुहल का पीछे हटना होगा, इनके ऊपर कैसा असरअंदाज होगा। एक तो इनको वाज़े नज़रिया मिलेगा अपने काम के ऊपर तवज्जो देने का, अपने अहदाफ को हासिल करने का, और इन्हें चाहिए कि इस दौरान अपने सीनियर्स की रिस्पेक्ट करें। सीनियर्स का जो नुक्ता नज़र होगा उसको कबूल करना इनके लिए बहुत सारी फ़ायदेमंद चीज़ें लेकर आ सकता है। एक तो इनको बहुत सारी माली तरक्की मिलेगी अगर ये सीनियर्स से रहनुमाई लेते हैं, बड़ों से मुशावरत करते हैं, बड़ों के साथ जुड़ जाते हैं, पॉजिटिविटी आएगी। और उसके बाद इनके अंदर जो है ना नए तख्लीकी आइडियाज जन्म लेंगे, नई चीजें बेहतर होंगी। और इस दौरान इनका जो वक्त ज्यादा गुजरेगा बुर्ज सौर वालों का, अपनी ज़ौजा के साथ गुजरेगा, घर में गुजरेगा। ये कुछ मांगने का वक्त अच्छा नहीं है, यानी कि आप दुनिया से कुछ मांगे, अपने अफसराने वाला से कुछ मांगे। ये कुछ करके दिखाने और फिर वहां से उसका बदले में हासिल करने का वक्त। मांगना सिर्फ अल्लाह से है, अपने रब की बारगाह में मोहम्मद वाले मोहम्मद के वसीला से मांगना है। यकीन जाने दामन भर जाएंगे, दुनिया वाले नहीं दे सकते किसी को।
یہ دنیا والے ایک مرتبہ دے کر 1000 مرتبہ گنتے ہیں، مگر رب جو ہے محمد وآل محمد کے وسیلہ اطہر سے، وسیلہ توسل سے اتنا عطا کر دیتا ہے کہ کسی اور سے مانگنے کی ضرورت نہیں رہتی ہے۔ تو یہ کسی سے مانگنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے آپ سوچیں کہ جی مجھے اپنے افسران بالا سے اپنی مراد کے اوپر بات کرنی چاہیے، اپنی پروموشنز کے اوپر بات کرنی چاہیے، یہ وقت ایسا نہیں ہے۔ اس دوران تھوڑی سی احتیاط کرنی ہوگی، اور اس دوران کچھ چیزیں آپ کو مدد دیں گی صحیح فیصلہ کرنے کے لیے، پازیٹیوٹی ملے گی درست فیصلے کرنے کے لیے۔ تو اس دوران تھوڑا سا اپنے آپ کو بہتر کرنا ہے، اپنے نقطۂ نظر کو بہتر کرنا ہے، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ اس دوران بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی جانب رہیں گی۔ اس دوران خاندان میں اپنے فیملی ریلیشنز کے اوپر تھوڑا سا خیال کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے والد کے ساتھ کچھ اختلاف رائے جنم لے سکتی ہے، کچھ چیزیں مشکل میں پڑ سکتی ہیں۔ ہاں، اس دوران آپ کی شریک حیات بڑی سپورٹیو انرجی دیں گی۔ اس عرصہ کے دوران شریک حیات جو ہیں آپ کی ان رشتوں کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کریں گے جن کو آپ سمجھ رہے ہیں کہ یہ رشتے ختم ہو چکے ہیں، ٹوٹ چکے ہیں، یہاں سے کچھ نہیں ہوگا۔ تو اس دوران تھوڑا سا ایکٹیو رہنا، اپنا رابطہ اپنے رب سے جوڑنا ہے۔ رب سے جڑ جائیں، کامیابیاں مل جائیں گی۔ انسانوں سے رہنمائی اس وقت مددگار ثابت ہوتی جب انسان اپنے رب سے جڑ جاتا، اپنے رب کے ساتھ رابطے کو مضبوط کر لیتا ہے، پھر اللہ کا کرم ہو جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد تھوڑی سی اپنی چیزیں جو ہے نا منصوبہ بندی بنائیں، کیونکہ یہ پیچھے ہٹنے سے، کچھ زحل کے واپس ہونے سے، ریورس ہونے سے کچھ مسائل پیدا ہو رہے ہیں، تو ان کو منصوبہ سے حل کرنا چاہیے۔ اور اس دوران کچھ سرمایہ کاری کے لیے بھی شاندار خیالات ہوں گے، مالیات کو بڑھانے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ کم وقت میں زیادہ پیسے کمانے کی کوشش ہرگز نہ کریں، شارٹ کٹ جو ہے وہ نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ تو اس دوران اپنے آپ کو تھوڑا سا اس طرح کی ایکٹیویٹی سے بچائیں، نمبر 1۔ نمبر 2، آپ نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، خاص طور پر اپنے آپ کو فٹ رکھنا ہے، تازہ پھل، تازہ سبزیاں، اور اپنی نیند کا، سونے کے اوپر غور و فکر کرنا آپ کے لیے بہت ضرورت ہے، کیونکہ اس دوران آپ کی جو سوشل ایکٹیویٹی ہے وہ بڑھے گی، آپ بہت زیادہ محنت کریں گے، بہت سارے دوست بھی سپورٹیو انرجی دے سکتے ہیں، پازیٹیوٹی بھی ملے گی، بیرون ملک سے بھی سپورٹیو انرجی ہوگی۔ تو پھر اس دوران تھوڑا سا اپنے آپ کو نا پازیٹیو رکھنا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں جی احتیاطی تدابیر کے اوپر۔ کون سی احتیاطی تدابیر میں نے آپ کو بتائیں، ریمیڈیز کے اوپر آتا ہوں۔ سب سے پہلے تو میں نے پہلے بھی بتایا کہ سورہ الباروج کی پہلی ویڈیو میں نے بتایا تھا تمام زوڈیکل سائن کو سورہ الباروج کی تلاوت کرنا بہت فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے بعد یا رحمان یا رزاق، اس کو 797 مرتبہ پڑھیں روزانہ، پازیٹیو انرجی آئے۔ اس کے بعد سیاہ رنگ کی چیزیں صدقہ کریں، جوتے، خاص طور پر ہفتے کے دن ضرورت مندوں کو جوتے تقسیم کریں، بہت پازیٹیوٹی آئے گی۔ آنکھوں کی ادویات صدقہ کریں، سیاہ رنگ کی چادر صدقہ کریں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے اور دوسروں تک اس میسج کو ضرور پہنچائیں گے۔ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ نگہبان۔